रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कुकिंग विद सपूरा। हमें मरियम सुहेल ने फरमाइश की थी कोरमा बनाने की, तो आज हम उनकी फरमाइश पे कोरमा बना रहे हैं। कोरमा वैसे तो बीफ में भी बन सकता है, चिकन में भी और मटन में भी, मगर हम चिकन में बना रहे हैं। देखिए इसके क्या क्या अज्जा हैं। चिकन हमने 500 ग्राम लिया, यानी कि आधा किलो। 1 चम्मच पिसा हुआ धनिया, 1 चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ चम्मच जो है हमने हल्दी ली है, 1 चम्मच खसखस पीस ली हमने, 1 चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च लिए, जिसे हमें देगी लाल मिर्च कहते हैं, वो है। इससे रंग बहुत अच्छा आता है। 1 चम्मच लहसुन और 1 चम्मच अदरक, 1 चम्मच नमक है। ये बघार के लिए 1 दालचीनी के स्टिक, 6 लौंग, हरी इलायची और 1 चम्मच काली मिर्च। 1 दालचीनी लिए, आधा चम्मच जो है ना हमने काला ज़ीरा लिया है, 1 बड़ी इलायची ली है, 6 हरी इलायची ली है और 1/4 हिस्सा हमने जायफल का लिया है। 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, 5 लौंग और 1 इतना से फूल जो है जावित्री का। इन तमाम मसालों को पीस लेंगे। 10 हमने काजू लिए हैं, इसको हमने 5 घंटे तक पहले भिगो दिए थे। 10 बादाम लिए, इसको भी हमने 5 घंटे पहले ही भिगो दिए थे। 1 चम्मच हमने पिसा हुआ खोपरा लिया है, आधा चमचा हमने चारों मगज़ लिए। इन सबको हम पीस लेंगे। 1 कप हमने दही ली है, इसको बहुत अच्छे तरीके से फेंट लिया है। 2 मीडियम प्याज लिए हैं, उसको लाइट ब्राउन किए हमने, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना वरना काला कोरमा हो जाएगा आपका। हमने 1 प्याली घी लिया था, इसी में हमने प्याज ब्राउन किए थे। अब हम इसी में कोरमा तैयार करेंगे। कोरमा हमेशा घी में ही बनता है। दालचीनी, काली मिर्च और हरी इलायची डालेंगे और इसको थोड़ी देर हम फ्राई करेंगे ताकि घी में है ना खुशबू आ जाए। अब हम लहसुन अदरक डालेंगे, इसको थोड़ी देर भूनेंगे ताकि इसके लहसुन अदरक की महक ख़त्म हो जाए। अब हम चिकन डालेंगे, इसको इतना फ्राई करेंगे चिकन का रंग चेंज हो जाए। अब देखिए चिकन का रंग चेंज हो गया है। अब हम इसको ना 4 मिनट तक फ्राई करेंगे, फिर बकिया मसाले डालेंगे। चिकन हमारी फ्राई हो गई, देखिए गोल्डन हो गई है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। पिसा हुआ धनिया डालेंगे, पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे, हल्दी डालेंगे, नमक डालेंगे।
اب ہم پانی تھوڑا سا ڈالیں گے تاکہ ہمارے مسالے جلے نہ. 2-3 منٹ تک ہم اس کو بہت اچھے طریقے سے بھونیں گے. پیاز میں ہم 2 چمچ دہی ڈالیں گے، اس کو گرائنڈ کریں گے. ایک پیالی ہم نے جو دہی لی تھی وہ ڈالیں گے، پھر اس کو ہم اچھی طریقے سے بھونیں گے. ہم نے جو یہ کاجو، بادام، چاروں مغز اور کھوپرے کا پیسٹ، اور اسی میں ہم نے نا خشخاش 1 چمچ جو لی تھی وہ بھی ڈال دی تھی پیسی. اب وہ یہ پیسٹ ہم اس میں ڈال دیں. ہم نے ساری چیزیں ڈال دی. اب ہم اس اسٹیج پہ آن کے دیگی لال مرچ، جسے کشمیری لال مرچ کہتے ہیں، وہ ڈالیں گے. دیگی لال مرچ اگر آپ ڈالنا نہیں چاہیں تو مت ڈالیے گا، اسکپ کر دیے گا، مگر اس سے نا قورمے کی رنگت بہت زبردست آ جائے گی. اب ہم اس مسالے کو 3-4 منٹ تک بھونیں گے تاکہ جو ہے کاجو اور بادام وغیرہ کچا پن سب بھون جائے، اس کا ختم ہو جائے کچا پن. ہم نے جو پیاز پیس کے رکھے تھے وہ ڈال لیں. ہم نے جو گرم مسالہ آپ کو بتایا تھا نا وہ ہم نے پیس لیا. اب ہم یہ ڈالیں گے.
مسالہ دیکھیے مسالہ ایک دم بھن گیا ہے، 5 منٹ لگے اس کو. اب ہم 1 گلاس پانی ڈالیں گے. اب ہم ڈھکنا ڈھک دیں گے، اس کو 5 منٹ تک پکائیں گے تاکہ ہے نا پک جائیے اچھے طریقے سے اور تری بھی اوپر آ جائے. آخر میں ہم نا چولہے کی آنچ ہلکی کر دیں گے. دیکھیے قورمہ تیار ہو گیا ہے اور اس کی گریوی دیکھیے ایسی ہوتی ہے. قورمہ ہم نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے. اب اس میں ہم ادرک اور بادام سے سجاوٹ کریں گے. مریم سہیل ہمیں بتائیے گا، آپ پکا کے بتائیے گا کہ کیسا بنایا. آپ کو میری ریسیپی پسند آتی ہے آپ لوگ لائک کریے، شیئر کریے. اللہ حافظ. دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. بیل آئیکن دبانا مت بھولیں.